वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। रेबेका, सबीन और मैं आज के बकिया शो में बहुत से लोगों से बात करेंगे। क्यों सबीन? एग्जैक्टली आपने जिस तरह से बात की थी ना कि पहले तो हम अभी उन ख़वातीन से भी आपकी मुलाकात करवाएंगे जिनके अभी ख्वाब हैं, लेकिन अभी कुछ ख़वातीन से हम आपकी मुलाकात करवाने लगे जिन्होंने अपने ख्वाबों को ताबीर दी है। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर माहीन, जुगनू और अम्मारा। ये जुगनू आ गई जी स्क्रीन पे और कैमरा फिर हिलेगा और जाएगा। ये अम्मारा आ गई। आप तीनों को ख़वातीन का आलमी दिन बहुत बहुत मुबारक हो। वेलकम टू द शो। आप तीनों तो शो का हिस्सा ही हैं, अपने सेगमेंट्स करती हैं, लेकिन आज हमने आपका इंटरव्यू करना है। Oh my God. अच्छा होता है इंटरव्यू सेगमेंट करना इजी लग रहा है या इंटरव्यू देना? एक्चुअली बिल्कुल भी मुश्किल नहीं It's the same I guess, है ना? मतलब और वैसे भी औरतों के बारे में बात होनी है ना, तो मतलब कोई परेशानी ही नहीं है। मतलब अपने बारे में बात करनी है तो हम कर सकते हैं यार। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताएं कि आप जानवरों की डॉक्टर हैं और अब बहुत पॉपुलर आपका सेगमेंट राइजिंग पाकिस्तान में चलता है। थोड़ा सा बताएं कि कैसे अचानक ये एक दिन का ख्वाब था या कैसे, हाउ डिड योर ड्रीम डेवलप? हम चाह रहे हैं कि आज बच्चियों को इस शो से पता चले कि अपने ड्रीम को डेवलप कैसे करते हैं और आपने कहाँ से डॉक्टरी की, कैसे जानवरों की डॉक्टर बनी? अच्छा, मुझे लगता है तो सिर्फ कि जो ड्रीम डेवलप होता है ना, इट्स लाइक पीरियोडिक प्रोसेस। बहुत टाइम लग, शायद कुछ लोगों के लिए होता हो कि जी इंस्टेंट में बस हमने ये करना है और वी वांट टू गो फॉर इट, लेकिन मेरे केस में ऐसा था कि इट्स लाइक स्टेप बाय स्टेप हुआ है। और सबसे बड़ा हाथ मेरी नानी माँ का रहा है। तो बेसिकली वो बहुत ज़्यादा एनिमल्स रखती होती थी। हमने तोते पाले हैं, उकाब पाला है, मुर्गियाँ पाली हैं, बकरियाँ पाली हैं। एक छोटे से घर के अंदर लाइक वी हैव रेज्ड एवरीथिंग ऑलमोस्ट। तो वो जो स्टेप बाय स्टेप एक शौक बनता गया, कैसे उनको संभालते हैं। अच्छा, बकरी ने बच्चे दिए हैं, अब हम फीडर से उसको जो है वो दूध पिला रहे हैं। अभी ये हो रहा है, अच्छा जी अब अंडे में से चूजे निकल रहे हैं, अंडे रखे जा रहे हैं। तो एक बड़ा एक इनकलकेट किया गया है, प्रोसीजर था। तो ऑब्वियसली डेवलप हो गया। बट अगेन डंगर डॉक्टर बनना और एक लड़की का डंगर डॉक्टर बनना, ये बहुत ही लाइक एक बहुत रेबलियस लग रहा था शायद मेरे घर वालों को कि ठीक है यार, घर तक तो ठीक है, आपने रख लिया, आपने जो रखना आप घर में रख लो, बट अगेन आप डंगर डॉक्टर कैसे बन सकते हो? मतलब आप भैंसों को जाके टीके लगा रहे हैं और आप मुर्गियों को जाके टीके लगा रहे हैं और आप फार्म पे काम कर रहे हैं, तो हाउ इज इट पॉसिबल? बट आई गिव्स क्रेडिट टू माई नानी अम्मा अगेन। उन्होंने स्टैंड लिया मेरे लिए। टू माई यंगर ब्रदर फहद, उसने स्टैंड लिया एंड ही वाज लाइक बाबा लेट हर डू, शी वांट टू गो फॉर इट, उसे जाने दें। और मज़े की बात कि मुझे मतलब शौक था कि मैंने फैसलाबाद से पढ़ना है, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद से। और वो फिर अगेन बाबा को था कि जी अब शहर से इस तरह के थोड़े एरिया में जाके पता नहीं एडजस्ट होगी नहीं होगी। बहुत सारे आपका ताल्लुक कहाँ से रावलपिंडी से। अच्छा, रावलपिंडी से फैसलाबाद जाना था। तो वो एक और फिर एक बहुत बड़ा जो है ना वो क्वेश्चन राइज हो गया, बट अगेन आई ट्राई टू कन्विंस हिम एंड वो मान गए। तो और उसके बाद से सबसे बड़े सपोर्टर अब्बा ही रहे हैं मेरे आज तक। लाइक उनको कहता है ना, आपकी बेटी डंगर डॉक्टर है, तो इज लाइक जी बिल्कुल है, माशाल्लाह वो ये करती है, वो करती है, तो मतलब शी डज एवरीथिंग। तो आई थिंक कि अगर आपको ये लग रहा है कि आप खातून हैं और आप डंगर डॉक्टर नहीं बनना चाहती, आप वेटनरी फिजिशियन नहीं बनना चाहते, तो ऐसा कुछ मत सोचिए। इट्स डूएबल। और इन द जर्नी आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे। मेरे मेल क्लास फेलोज ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है। मुझे शौक था फार्म पे जाके काम करना है, कोई लड़की नहीं मानती थी फार्म पे जाके काम करना है, बट दे सपोर्टेड मी इन एवरीथिंग। तो आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे, आपको टीचर्स भी मिलेंगे जो आपको आपका शौक देख के, आपका पैशन देख के आपको बहुत ज़्यादा टीच करते हैं। अच्छा रेबेका, वो जो एक क्रॉस कटिंग क्वेश्चन है ना आज हमारा, जो हमने सबसे पूछना है कि आपकी लाइफ में सबसे ज़्यादा सपोर्टिव मेल फिगर कौन सा है, उसका हमें जवाब मिल ही गया है कि फहद, छोटा भाई और अब्बू। लेकिन वो नानी अम्मा का कहानी में जो किरदार है ना, वो हमने मिस नहीं करना। एग्जैक्टली, शी इज माय रोल मॉडल। आई थिंक अगर मैं किसी खातून को पिक्चराइज करती हूँ अपनी जिंदगी में लिविंग बीइंग्स में से, तो दैट इज नानी अम्मा। लाइक अगर मेरे कहती हूँ ना, लाइक बहुत बहादुर साबिर, मैंने किसी मर्द को भी इतना साबिर नहीं देखा। कोई मुश्किल आ गई है, कोई घर में एक्सीडेंट हो गया, कुछ हो गया, तो यू नो विद इन अ सेकंड, अच्छा इसका सोल्यूशन क्या है, इट्स ओके, वी विल मॉर्न लेटर, वी विल डू एवरीथिंग लेटर ऑन, बट सोल्यूशन की तरफ जाएं। तो आज आप अपनी नानी अम्मा को थैंक यू करना चाहेंगे? एग्जैक्टली, शी इज नॉट लिविंग राइट नाउ, शी हैज पास्ड अवे एंड आई रियली विश कि वो वहाँ पे बहुत खुश होंगी इंशाल्लाह। बिल्कुल, नो डाउट अबाउट इट। अच्छा जी जुगनू, आपसे अगर बात की जाए, बाज़ औक़ात देखा जाए तो हमें थोड़ा डाउट होने लग जाता है भी इतनी मासूम सी चुप करके बैठने वाली जुगनू। नहीं सॉरी, ये अपने मैं इनसे बिल्कुल एग्री नहीं करता। मुझे अच्छा पेरेंटली ऐसे लगता है, मुझे लगता है जुगनू बहुत खामोश तबीयत हैं, चुप रहती हैं और बहुत, मुझे एक लॉयर ऐसी बातें जैसी कि मैं कर रही हूँ अभी, ये सुनने को मिली जब करियर स्टार्ट किया
جی بالکل. ایکچولی یہاں انفارچونیٹلی ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ جو لا ہے بھی ایک کافی حد تک ایک میل ڈومیننٹ پروفیشن ہے, تو کافی پیرنٹس کتراتے بھی ہیں اپنی بیٹیوں کو اس طرف انکریج کرنے کے لیے. مگر میری اسٹوری کافی ڈفرینٹ رہی ہے اس سے. میں اپیرنٹلی ہمیشہ سے بننا چاہتی تھی. اب بچپن کی باتیں تو مجھے نہیں یاد, مگر میرے والدین بتاتے ہیں مجھے. میں بہت چھوٹی تھی تو میں کہتی تھی میں یور آنر بنوں گی. نا دیٹس ناٹ دا رائٹ بٹ یور آنر, اور میں انٹرسٹ لیتی تھی. پھر بیچ میں تھوڑی ڈیریل ہوئی, میں نے کہا پائلٹ بنتے ہیں, پھر میں نے کہا اکنامکس کرتے ہیں. بٹ میں پھر واپس بیکاز اٹ واز مینٹ ٹو بی میں لا پہ آ گئی. اینڈ میرے فادر نے بہت انکریج کیا. ابھی میں اے لیولز میں ہی تھی تو میرے ابا نے کہا کہ نہیں LLB کرنا ہے اور بار بھی کرنا ہے ساتھ. مطلب انہوں نے فورس نہیں کیا, میرے دونوں پیرنٹس نے کبھی فورس نہیں کیا, بٹ انہوں نے اپنی رائے کا اظہار کیا. اور اس کے بعد سے پھر میں باہر پڑھنے گئی. اینڈ میرے اماں ابا کا ایک طریقے سے خواب تھا, وہ چاہتے تھے کہ میں باہر جاؤں. اور پھر میں گئی, واپس آئی, میرے ابا بہت خوش ہوئے, میری اماں بہت خوش ہوئی, پوری فیملی بہت خوش ہوئی. مجھے یاد ہے جب میں واپس آئی تو بڑے مزے کی ایک انسیڈنٹ ہے. میری دادی وہ ہر کسی کو عیدی دیتی ہیں, تو باقی سارے کزنز اور میری بہن کو ایک سرٹن اماؤنٹ ملی اور مجھے اس سے کہیں زیادہ ملی. تو انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ کھلا تضاد ہے, آپ نے کیا کیا ہے کہ اس کو اتنی زیادہ دے دی اور ہمیں کم. نہیں, وہ بیرسٹر ہے, اس کا بہت مشکل شعبہ ہے, آپ لوگوں کا اتنا نہیں. اپریسیشن کے طور پہ جو ہے ایبسولوٹلی. اور پھر جب میں نے کریئر شروع کیا, ریئل چیز اور پریکٹیکل لائف ہوتی ہے, اس میں میرے پیرنٹس نے بہت سپورٹ کیا. مجھے یاد ہے کہ ایون دو مائی مدر واز اے کریئر وومن اینڈ شی ہیڈ لیٹ نائٹس ایز ویل بیکاز شی ورک ود دا میڈیا, تو ان کو تھوڑا شروع میں ہوتا تھا کہ بہت لیٹ نائٹس ہو رہی ہیں, یہ کیا ہو رہا ہے. تو کیونکہ کافی دفعہ ہو جاتے, یو گو بیونڈ 6 PM, تو میرے ابا کہتے تھے نہیں, اگر یہ جب تک نہیں کرے گی تو یہ سیکھے گی نہیں. تو میرے ابا نے بہت سپورٹ کیا. اور جہاں تک میل فگر کی بات آتی ہے تو میرے ابا ہیں اور میرے بردر ان لا بھی ہیں. مطلب میری ایون دو ہی از ناٹ فرام دا سیم پروفیشن, بٹ میری بہن شاید اتنا انٹرسٹ نہیں لیتی, مگر میرے جو بہنوئی ہیں وہ بہت لیتے ہیں اور بہت کیسز کے بارے میں مجھ سے پوچھتے ہیں, مجھے بہت انکریج کرتے ہیں. میری بڑی ان سے کریئر کی کانورسیشنز ہوتی ہیں. تو آئی ڈونٹ ہیو اے بردر بٹ ہی از مائی. اچھا جگنو, یہ بتائیے کہ ابھی جس طرح ڈاکٹر ماہین بھی کہہ رہی تھیں کہ ایک بہت یہ تھا کہ شہر چھوڑ کے جانا, آپ کے کیس میں تو ملک چھوڑ کے جانا, انگلینڈ سے پڑھی آپ, کہ کیا یہ ایک خوف, یہ کیا خوف ہوتا ہے, اور اس کے بارے میں آپ جنرلی اس وقت, کیونکہ رائزنگ پاکستان بہت سے پیرنٹس بھی دیکھ رہے ہیں, بھائی دیکھ رہے ہیں, دادیاں نانیاں بہنیں دیکھ رہی ہیں, کس طرح سے اس فوبیا سے جان چھڑائی جائے کہ لڑکی شہر چھوڑ کے یا ملک چھوڑ کے پڑھنے کے لیے جائے؟ بالکل, اور یہ آپ کا بہت اچھا سوال ہے. آئی تھنک انکریج کرنا چاہیے, اگر جا سکتی ہیں تو بالکل کریں, کیونکہ جو آپ سیکھتے ہیں انڈیپینڈنٹلی رہ کے, اسپیشلی ایک چھوٹی امپریشنیبل ایج میں, اس کا کوئی نیم البدل نہیں ہے. آپ کو بہت ساری چیزیں آتی ہیں کرنے, آپ ایک پروٹیکٹڈ شیلٹرڈ انوائرمنٹ سے نکلتے ہیں. ہمیشہ تو آپ پیرنٹس کی ونگس کے انڈر نہیں رہ سکتے, ہمیشہ ایک پروٹیکٹڈ انوائرمنٹ میں نہیں رہ سکتے. تو بہت اچھا ہے کہ ارلی آن جائے, اور واقعی اتنا مشکل نہیں ہے. شروع میں مجھے انڈا بنانا نہیں آتا تھا, میں اگر فرائی کر رہی ہوتی تھی تو میں دور جاتی تھی اس سے, اگر اس کا جو تیل ہے وہ چھل رہا ہوتا تھا تو, بٹ وہ بھی آ گیا, کپڑے دھونے بھی آ گئے, استری کرنے بھی آ گئے, کام کے ساتھ پڑھائی کے ساتھ اسپیشلی مینج بھی کرنا آ گیا. تو اتنا مشکل نہیں تھا. پھر پیرنٹس کا بھی سپورٹ تھا, انہوں نے کہا ہو جاتا ہے. اینڈ آئی تھنک سب سے بیسٹ ایڈوائس جو مجھے ملا ہے میرے پیرنٹس سے, میرے مینٹور سے اور ویل وشرز سے, وہ یہ کہ سر پہ نہیں سوار کرنا چاہیے, ہو جاتا ہے. آپ کی when there is a will there is a way, ہو جاتا ہے. بہت شروع میں ڈانٹنگ لگتا ہے, جیسے آپ نے کہا کہ کافی انٹیمیڈیٹنگ ہوتا ہے, مگر ہو جاتا ہے. آپ کو مینج کرنا آ جاتا ہے. جب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ اکیلے رہ رہے ہیں اور کوئی بھی نہیں ہے تو آپ کر لیتے ہیں, اور اچھی طریقے سے. کہتے ہیں نا وومن کے سر پہ پڑتی ہے تو ہو جاتا ہے. کوکنگ بھی آ جاتی ہے, لانڈری بھی آ جاتی ہے, ڈسٹنگ ویکیومنگ سب کچھ آ جاتی ہے, اور خود کمیوٹ کرنا, خود انڈیپینڈنٹلی رہنا, اپنی سیفٹی سیکیورٹی کو دیکھنا, وہ سب آ جاتا ہے. پاکستان میں ینگ لائر بچیوں کا سب سے بڑا چیلنج کیا ہے؟ کافی چیلنجز ہیں ایکچولی. اس میں اگین جیسے میں نے کہا تھوڑا سا میل ڈومیننٹ انوائرمنٹ میں, مگر ابھی حالات بہتر ہو رہے ہیں زیادہ, اور یہ تبھی بہتر ہو سکتے ہیں اگر زیادہ بچیاں, زیادہ لڑکیاں, خواتین آئیں پروفیشن میں, تاکہ لوگ بھی یوز ٹو ہوں کہ یہ صرف ایک کسی گروپ کے لیے لمیٹڈ نہیں ہے, باقیوں کے لیے بھی ہے. ابھی تک وہ ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ ذرا ٹف پروفیشن ہے, جو کہ ہے بالکل ہے,
تو اور میل ڈومیننٹ ہے تو شاید ان کو اس طرح جو ہے سیکیورٹی شاید نہ ملے یا سیفٹی نہ ملے یا کہ کچھ چیزوں کا خطرہ ہو سکتا ہے. کورٹ کچہریوں میں پھر رہی ہے ہر طرح کے لوگوں سے, ہر طرح کے, اور ٹف انوائرمنٹ ہے. آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو لائی ہے, بٹ کہیں تو تبدیلیاں آنی ہے, زیادہ خواتین جائیں گی تو شاید تھوڑے حالات بھی بہتر ہوں. اور جو کہ ہو بھی رہے, لوگ یوز ٹو ہوتے ہیں کہ جی خواتین بھی ہیں, ایک طریقے سے ہمیں اپنے آپ کو کنڈکٹ کرنا ہے, ہم وی ہیو ٹو اکاؤنٹ فار ایوری ون دیٹ از جوائننگ دا پروفیشن, چاہے وہ کسی بھی ایتھنیسٹی, جینڈر, کہیں سے بھی ہو. لو جی امارا روحی کی طرف بڑھیں. ہمارا کہہ رہی ہے مجھے بھول گئی ہم بلا کے. نہیں ہمارا ایکچولی کیونکہ یہ آئی ٹی کے ساتھ منسلک ہوتی ہے نا چیزیں, جو یہ انفارمیشن لے کر آتی ہیں ان سے ویسے ہی ہم ڈر رہے ہوتے ہیں, پتہ چلے ہمارا فون کہیں سائڈ پہ پڑا ہے تو وہ انہیں کا ہو جائے, ایسی فیلنگ ہمارا ہیک کر جائے یہاں سے. مطلب وہ آئی ٹی اسپیشلسٹ ہے, جادوگرنی نہیں ہے, کوئی میجیشین نہیں ہے آپ. سو ہمارا کیونکہ آف کورس آپ جو سیگمنٹ کرتی ہے اس پہ تو ہم نے بات کرنی ہے, لیکن امارا روحی جو ہے وہ کس طرح سے اپنے آپ کو ڈیفائن کرتی ہے؟ اچھا, سب سے پہلے تو وہ آپ تینوں بہت بہت اچھے لگ رہے ہیں. اینڈ امارا روحی جو ہے وہ ایک بہت ہی ڈائیورسڈ قسم کی بندی ہے, ٹھیک ہے, جو بہت ڈفرینٹ فیلڈس میں ہے, ٹھیک ہے. بہت سارے لوگوں کا یہ سوچنا بھی ہوتا ہے کہ وین ایور یو گیٹ میری, ٹھیک ہے, تو وہ ایک اسٹاپ آ جاتا ہے آپ کی زندگی میں اور اس کے بعد یو کی ناٹ ڈو اینی تھنگ. تو آئی ایم ایگزامپل ٹو آل دوز گرلس, ٹھیک ہے, کہ بہت زیادہ چیزیں یا بہت ساری چیزیں جو ہے وہ میں نے ایکسپیرینس کی رائٹ آفٹر آئی گاٹ میریڈ. اوکے, اور بالکل ابھی تھوڑی دیر پہلے سبین سے بھی یہی بات ہو رہی تھی کہ شادی جو ہے وہ ایک شاید فل سٹاپ سمجھا جاتا ہے اور ڈریمز کو اکمپلش کرنے میں ایک بہت بڑا بیریئر سمجھا جاتا ہے. تو آپ کا ایکسپیرینس؟ بہت ساری لڑکیاں جو ہیں وہ یہ سمجھتی ہیں کہ رک جائیں, ابھی شادی نہیں کرنی, پہلے مجھے یہ کرنے دیں, جسٹ بیکاز دے تھنک کہ ہم آگے نہیں کر پائیں گے. تو میرے جیسے آپ نے یہ کویشچن بھی کیا اور آپ کر رہے ہیں سب سے کہ میل فگر, تو سب سے پہلے تو ابو ہیں ہی ہیں, ٹھیک ہے, پروٹیکٹیو اور میل فگر وہ تو ہیں ہی, بٹ مائی ہسبینڈ پلیڈ اے بگ رول. میں ابھی جدھر ہوں, میرے میں جو کانفیڈنس ہے یا میں 10 لوگوں میں بیٹھ کے اگر بات کر سکتی ہوں, اٹس آل بیکاز آف مائی ہسبینڈ. مجھے جب پتہ چلا سبین کہ ہمارا جو ہے میں میرڈ ہے, تو میں ہمارا آپ کو یاد ہے میں نے کہا واقعی شادی شدہ کہتی ہے, کیوں؟ میں نے کہا کیونکہ جتنا کانفیڈنس اور جس طرح سے آپ کام کر رہی ہیں, آف کورس وہ ایک اسٹیریوٹائپ ہے. میں وہی بات کر رہی ہوں جس طرح بھی سبین کہتے ہیں کہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ اچھا وہ میڈیا میں آ کر اس طرح سے کام نہیں ہوتا, جو کہ آف کورس یقیناً ایک بہت آپ کے ہسبینڈ جو ہے وہ اس بات کے اپریشیٹ ہمیں ان کو کرنا چاہیے کہ انہوں نے ہمیشہ سے آپ کا ساتھ دیا اور ایک کانفیڈنس جو ہے وہ بلڈ کیا ہے. سو یہی ایک میسج ہے. ہمارے ایک چیز بہت اچھی لگی نا, وہ ان تینوں کی باتیں سن کے, ایون جب پہلی دفعہ مجھے بھی موقع ملا اس طرح سے کہ میں آنیسٹلی میں انٹرویوز دینے میں بہت بری سے میں کہیں جاتی نہیں ہوں, تو کہ اپنا بتانا کہ بھائی کس نے سب سے زیادہ سپورٹ کیا. مجھے اتنی خوشی ہو رہی ہے یہ چیز دیکھتے ہوئے کہ یہ بھی ایک اسٹیریوٹائپ ہے کہ میل جو ہوتے ہیں وہ خواتین کو سپورٹ نہیں کرتے, اسٹیریوٹائپ ہے یہ بھی ایک. کیونکہ ہم میں سے جتنے بھی لوگ ہیں, ہم سے جب رول ماڈل کا پوچھا گیا, سب سے بڑی سپورٹ پوچھی گئی, تو وہ ہم سب نے میل ہی بتائے, چاہے وہ آپ کے بردر ان لا ہیں, چاہے وہ آپ کے بردر ہیں, یا پھر ہمارے فادرس ہیں. تو ڈیفینیٹلی یہ ایک چیز ہے, یہ بھی ایک سوچ ہے جو کہ ہمیں چینج کرنی ہے. آج کے مرد بھی ہمیں سپورٹ کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ, ہمیں سبین بالکل آپ نے ٹھیک کہا, لیکن یہاں میں یہ بھی ایڈ کروں گا کہ ایک اور پرسپیکٹو بھی ہم نے آج سامنے رکھنا ہے کہ مرد, وہ کہتے ہیں ہر کامیاب مرد کے پیچھے عورت. واقعی بہت سی عورتیں شاید خود اس طرح سے لائم لائٹ میں اور بہت سامنے نہیں, لیکن وہ کئی مردوں, بھائیوں, ہسبینڈز, فادرز, بیٹوں کے پیچھے کھڑی ہوتی ہیں. بالکل. اور آج کے دن ہم نے خواتین کے عالمی دن پہ ان خواتین کو بھی ٹریبیوٹ دینا ہے جو شاید یلو صوفے پہ ڈاکٹر ماہین, جگنو اور امارا کی طرح ایز گیسٹ موجود نہیں ہیں, لیکن بہت سے مردوں کے پیچھے بہت اسٹرانگ پلر کے طور پہ کھڑی رہی ہیں. اور ایسے میں اب ذرا میرا دل کر رہا ہے کہ اس وقت امارا کا ہسبینڈ یہاں ہوتا تو ہم مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بھئی شادی کے بعد تیرے ساتھ کیا ہوئی ہے نا. اب تو اپنے ہسبینڈ کو بھی سپورٹ کرتی ہوں ان وٹ ایور ہی ڈز. ہاں ایگزیکٹلی میں کرتی ہوں, لیکن میری جو ہے نا وہ اس طرح سے انڈرسٹینڈنگ, مطلب اس طرح سے ان کی چیزوں کے بارے میں ہوتا ہے نا کہ کیا کرتے ہیں, وی آر ان دا سیم فیلڈ. اچھا, ہاں, تو ہم لوگ کا ایک وہ کامن گراؤنڈ ہوتا ہے کہ ہی سپورٹس می اس چیز میں جو بھی ہم کام کر رہے ہیں, یا obviously he has more experience, تو مجھے ایک ہیلپ مل جاتی ہے بہت زیادہ کہ اچھا آپ نے یہ چیز کہی تھی تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ کس طرح سے ہوگا یا یہ کیسے کرنا ہے, یہ اس طرح نا. اور کبھی کبھار ہی از لائک کہ میں پہلے بتا رہا ہوں پھر یہ آپ پہ کہ آپ نے کرنا ہے نہیں کرنا, تو یہ ایک چیز آ جاتی ہے اور یہ بہت مجھے ایسا لگتا ہے سپورٹ ہو جاتا ہے اس چیز سے. ایون ہی وازنٹ فرام دس فیلڈ میڈیا,
बट ही सपोर्टेड मी इन दैट. ऑडिशंस में साथ आना, साथ बैठना, गाइड करना कि नहीं नहीं कोई नहीं ऐसा है, ये है वो. और मुझे लगता है कि अगर आपकी बैक पे कोई हो तो आपको एक कॉन्फिडेंस होता है कि अच्छा somebody is there. तो वो एक चीज़ जो है ना वो कॉन्फिडेंस देती है. हमें ब्रेक पे जाना है, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले आप तीनों 10-10 सेकंड का एक टिप. इस वक्त राइजिंग पाकिस्तान की वो माहीन जो जैसे आपने खुद कहा जो डंगर डॉक्टर बनना चाहती है, वो जुगनू जो लॉयर बनना चाहती है, वो हमारा जो IT डिजिटल वर्ल्ड में आना चाहती है, कोई एक मैसेज, कोई एक टिप. बिलीव इन योरसेल्फ. अपने ऊपर यकीन रखें, यू कैन डू एवरीथिंग. और जैसे अभी जुगनू ने कहा कि सब कुछ हो जाता है, किसी भी चीज़ को सर पे सवार मत करें, जस्ट गो फॉर इट, गिव योर बेस्ट एंड लेट इट बी. बिल्कुल. आई थिंक कीप एट इट. काफ़ी लोग आपको अदरवाइज बताएंगे. यू हैव टू यू नो ड्राउन दैट साउंड आउट और बैकग्राउंड नॉइज जिसको कहते हैं आउट, एंड जस्ट कीप एट इट. उस शोर को नहीं सुनना. नए शोर को ना सुने और लगे रहें. अपनी बस एक बहुत फोकस्ड एक अपना विजन रखें, अपना गोल रखें और उस पर लगे रहें बस. बिल्कुल. हमारा और मैं ये कहना चाहूँगी कि वट एवर यू वॉन्ट टू डू परस्यू इट. ये मतलब सबसे पहली चीज़ लोग क्या कहेंगे ये मत सोचें, क्योंकि लोगों का काम है कहना. तो प्लीज़ ये मत सोचें और जो भी आप करना चाहते हैं आप करें. एंड हर्डल्स आएंगी बट यू हैव टू फेस देम एंड यू हैव टू गो ऑन. वैसे डॉक्टर माहीन डीमोटिवेट होती हैं कभी आप? यस ऑब्वियसली. जब कुछ सर्टेन हार्डशिप्स आती हैं, मतलब जो आपने सोचा भी नहीं होता ना कि इस एंगल से कुछ आने वाला है, एंड इट कम्स इन All over the sudden ऑल ऑफ अ सडन. तो हाँ, लेकिन अगेन मतलब वही वाली बात कि यू हैव टू स्टिक ऑन इट. आपका गोल सेट है ना, यू नो कि आपने इस टॉप पे पहुंचना है, तो फिर बीच में चाहे जितने मर्जी हर्डल्स आ रहे हैं, आप गिर रहे हैं, आपको उठना है, आपको क्रॉल करना है, आपको चलना है, व्हाटएवर इज द केस. अब लफ्ज़ शायद मैं नहीं कर सकती, शायद नहीं ये होगा, नहीं. या शायद ये लोग नहीं. नहीं This is करें, not. तो इस शायद को खत्म निकाल करो, दे. निकाल दे. बिल्कुल. अच्छा जुगनू, एक और चीज़, आई डोंट नो, सबीन से भी एक दिन पहले वैसे ही ऑफ कैमरा मेरी और सबीन की इसी तरह हम बैठे हुए थे, गप लग रही थी कि कई दफ़ा एक आज ख़वातीन के आलमी दिन पे हमने बच्चियों से इस हवाले से मेरा ख्याल में जुगनू बात करनी चाहिए कि हम जैसे डॉक्टर माहीन ने कहा ना कि हर्डल्स आते हैं. अब जब वो हर्डल्स आते हैं तो हम उसको रिएक्ट करने के दो तरीके हैं. एक तो हम के क्योंकि मैं औरत हूँ इसलिए मुझे हर्डल्स आ रहे हैं. हम वो औरत की बेचारगी वाला लिबादा भी कई दफा ओढ़ लेते हैं, हालांकि वो हर्डल्स अगर आप 2 मिनट के लिए देखें तो मर्द के लिए भी आ रहे हैं. तो जुगनू आपका इस पे, क्योंकि अब लॉ की फील्ड और उसमें क्या आप समझती हैं कि जनरली खवातीन ये सोचने लग जाती हैं कि क्योंकि मैं लड़की हूँ, देखा मैं औरत ना होती तो मैं खातून ना होती तो ये मुझे चैलेंज ना आता, शायद वो चैलेंज मर्द को भी आ रहा हो. व्हाट डू यू थिंक अबाउट इट? I think women do have it harder in certain professions for sure. जो male dominant होते हैं, मेरे profession में तो I would say hands down women do have it आई harder. थिंक बहुत सारे प्रोफेशंस में बहुत ऐसे ज़्यादा होता है. इनफैक्ट मतलब IT मैं तो अपने हद तक तो बोल सकती हूँ, बाकियों की भी. आई थिंक इवन मेडिसिन में भी, अब मैं इतना नहीं बता सकती बिकॉज आई एम नॉट अ डॉक्टर, मगर ये होता है. उसके मुश्किल होता है और काफ़ी दफ़ा वो आते भी हर्डल्स हैं आपकी जेंडर की वजह से आते हैं. मगर फिर उसको जो है ना, आपने लाइक आई सेड, और काफ़ी दफ़ा आपने डीमोटिवेशन की बात की, मैं भी डीमोटिवेट होते. आई थिंक वी आर ऑल ह्यूमन बीइंग्स एट द एंड ऑफ द डे. तभी होता है कि आपका अच्छा एक सपोर्ट सिस्टम होना वो आपको आगे लेके जाता है, और आप फिर परसिस्ट करें और आप उसको एड्रेस करें, और आप, एंड आई थिंक यू शुड नाउ स्पीक अप. अगर अब तो ये ज़माना बहुत चेंज हो गया, खामोश रहने का ज़माना नहीं है. या अगर आप प्रमोशन के लिए बात ना करें, मांगे नहीं प्रमोशन तो मिलती नहीं है. वो वाले हालात आ गए अब. तो अगर आपको लगता भी है कि आपकी जेंडर की बेसिस पे ये हो रहा है, तो आपको ज़रूर किसी ना किसी तरीके से उसको वॉइस करना चाहिए. शायद वहाँ नहीं, थोड़े दिन बाद, थोड़ी देर बाद, किसी राइट ओकेजन पे, मगर ये कि परसिस्ट करें. आते हैं मसले काफ़ी, आप ठीक भी कह रहे हैं, जेंडर की वजह से नहीं आते. वो वाले हैं कि मेन एंड वुमेन बोथ हैव टू गो थ्रू द सेम प्रॉब्लम्स और गो थ्रू द सेम प्रॉब्लम्स. मगर जो ख़वातीन हैं, इवन हज़रात को अपनी जेंडर की वजह से प्रॉब्लम्स आते हैं, आई थिंक उसको एड्रेस करें और फिर परसिस्ट करें कि और वो क्लैरिटी जरूर लेके आए कि ये मसला मुझे मेरे जेंडर की वजह से आ रहा है या नहीं आ रहा. क्योंकि अगर आप उस पे भी उस मोड में भी चले जाए ना कि ये जेंडर की, तो फिर तो आप जिंदगी में कुछ नहीं कर सकते. फिर आप अम्मारा और माहीन और जुगनू नहीं बन सकते. और काफी फैक्टर्स होते हैं, सिर्फ जेंडर नहीं होता, काफी फैक्टर्स होते हैं. तो आप सोचें, एक्चुअली एड्रेस करें, रियलाइज करें कि प्रॉब्लम कहाँ से स्टेम हो रहा है. एब्सोल्युटली. थैंक यू वेरी मच लेडीज. बहुत खुशी हुई आप तीनों को. ख़वातीन का आलमी दिन बहुत मुबारक हो. वी आर सो प्राउड टू हैव प्रोफेशनल्स लाइक यू. राइजिंग पाकिस्तान की टीम में आप लोग हर हफ्ते आके अपने सेगमेंट्स करते हैं और बहुत अच्छा करते हैं. थैंक यू सो मच. थैंक यू फॉर हैविंग अस. रुबैका एंड सबीन, अब चलते हैं एक छोटे से ब्रेक की जानिब, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो ये कुछ कहानियां आपके सामने हमने रखी कि जिन्होंने अपने ड्रीम्स को
Achieve बहुत कर हद लिया। तक अचीव कर लिया है, लेकिन अब कुछ ख्वाब आपके सामने लेकर आने हैं जो अभी बिल्कुल आंखों में नए है। नए ख्वाब हैं, नए नए ख्वाब। 3 ऐसी बच्चियां, 3 ऐसी ख्वातीन से आपको हमने मिलवाना है जिन्होंने अभी अभी अपना करियर शुरू किया है। वो कौन है, वो कहाँ से हैं और उनके ड्रीम्स क्या हैं, ये हम फीचर करेंगे राइजिंग पाकिस्तान में इस ब्रेक के बाद।